बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मुअल्लिम मोहम्मद उसामा अनस। बच्चों, आज का हमारा बी लिफ्ट 16वां, जिसका तसलसल यकीनन आपने कर लिया है। और आज का हमारा हासिल ताल्लुम रोज़मर्रा मुहावरा, कहावतों, ज़रबुल इमसाल का मफहूम समझते हुए इबारत पढ़ सके। ठीक है, सबसे पहले हमने ये देखना है कि रोज़मर्रा किसे कहते हैं, मुहावरा किसे कहते हैं, ज़रबुल इमसाल किसे कहते हैं, और उसके बाद हमने इसको इबारत के अंदर भी लेके आना है। ठीक है, दूसरा है इबारत सुनकर अहम निकात और अज्जा से मुतअल्लिक मालूमात, मुशाहिदात और ख्यालात बयान कर सके। यानी कि कोई भी इबारत आपने सुननी है, सुनने के बाद उसके अहम निकात निकालने, और निकात और अज्जा जब आपने निकालने तो उसके बाद फिर आपने अपने मुशाहिदात जो आपने देखा है, परखा है, और उसके बाद अपने ख्याल जो है वो जो आपकी राय है उसके मुतालिक आपने उसको बयान करना है। ठीक है, तो चलते हैं अपने सबक की तरफ। तो उर्दू ज़ुबान की खूबसूरती इन तीन चीज़ों में, ठीक है, रोज़मर्रा, मुहावरा, ज़रबुल इमसाल। जब आपकी जो है वो तहरीर के अंदर, आपकी गुफ्तगू के अंदर ये अल्फाज होंगे, मुहावरे होंगे, ज़रबुल इमसाल होगी, तो आपकी ज़ुबान जो है वो खूबसूरत होगी। ठीक है, तो सबसे पहले रोज़मर्रा ये देख ले किसे कहते हैं। रोज़मर्रा अहले ज़ुबान की आम बोल चाल को रोज़मर्रा कहते हैं। यानी कि जो अहले ज़ुबान हम लोग, हमारी उर्दू ज़ुबान है, हम जो बोलते हैं और जो जुमले इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, उनको हम रोज़मर्रा कहेंगे। ठीक है, ये हमेशा अपने हकीकी मानों में इस्तेमाल होता है। हकीकी माना और गैर हकीकी दो तरह के माने होते हैं, लेकिन रोज़मर्रा हकीकी माने में इस्तेमाल होता है। जिस तरह ये मिसाल है आपके सामने, वो आए दिन यहाँ आता है, ये दुरुस्त है। ठीक है, अब अगर हम ये बोले कि वो आए रोज यहाँ आता है, ये गलत है। ठीक है, क्योंकि इसका हकीकी माना ये इस्तेमाल होता है जो आम रोजमर्रा बोल चाल के अंदर हम ये लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, वो आए दिन यहाँ आता है, वो आए दिन छुट्टी करता है क्लास के अंदर। ठीक है, वो आए रोज जो है ये गलत हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह जो है दूसरा है मुहावरा। मुहावरा किसे कहते हैं कि दो या दो से ज्यादा अल्फाज का ऐसा मजमुआ जो अपने हकीकी मानों की बजाय मजाजी या गैर हकीकी मानों में इस्तेमाल हो और उसके आखिर में हमेशा मस्तर ना आता है। ठीक है, ये बिल्कुल आसान है पहचानने का तरीका कि गैर हकीकी होता है और उसके आखिर में मस्तर जो है वो नून अलिफ ना आएगा। आपने आंखें बंद करके कह देना ये मुहावरा। ठीक है, जिस तरह दो मिसालें आपके सामने, तारे गिनना। अब तारे गिनना इसका अगर हकीकी माना है हम लेंगे तो इसका माना ये होगा कि एक बंदा जो है वो तारे गिन रहा है कि 1 2 3 4 5 6। ठीक है, लेकिन मुहावरे के अंदर हमने हकीकी माना नहीं लेना, हमने मजासी माना लेना। ठीक है, तारे गिनना का मजासी माना क्या होगा कि जाग कर रात गुजारना। ठीक है, दूसरा है आसमान सर पर उठाना। आसमान सर पर उठाना, इसका अगर हम हकीकी माना करेंगे तो क्या आसमान को सर पे उठाएंगे। ठीक है, अगर तो आसमान को अपने सर पे उठाना ये हकीकी माना हो जाएगा। अगर हमने इसका दूसरा जो है वो इस्तेमाल करेंगे गैर हकीकी या मजासी माना, तो शोर करना। ठीक है, वावेला करना। ठीक है, बहुत ज्यादा जो है वो शोर करना, इसका ये माना होगा कि आसमान सर पे उठाया, कि क्लास में बच्चों ने आसमान सर पे उठाया हुआ है। ठीक है, तो बहुत ज्यादा शोर करना है। इसी तरह तीसरा है ज़रबुल इमसाल। ठीक है, इसकी तारीफ वो खास जुमले जो किसी बड़े वाक़े या तजुर्बे के बाद मशहूर हो जाएं और इनमें कोई नसीहत छुपी हो, इन्हें कहावतें भी कहते हैं और ज़रबुल इमसाल भी कहते हैं। ठीक है, जिस तरह ये मिसाल है, आसमान से गिरा खजूर में अटका, एक मुश्किल से निकलकर दूसरी में फंसा। ठीक है, इसका मतलब ये होगा जिसकी लाठी उसकी भैंस, यानी कि इसका माना है ताकतवर का हुक्म चलता है। यानी कि इसके अंदर हमें कोई नसीहत या कोई वाकया या कोई तजुर्बा जो हमारे बड़े लोग, हमारे बुजुर्ग जो है उन्होंने कहे होते हैं, ज़रबुल इमसाल यानी कि बयान की होती है मिसालें, इसके अंदर हमें कोई नसीहत मिलती है। ठीक है, इसी तरह ये आपके सामने एक टेबल है, इसमें देख लें रोजमर्रा, मुहावरा और ज़रबुल मसल। ठीक है, तो जो रोजमर्रा होता है उसका माना हकीकी होता है
اور محاورے کے اندر اس کا معنی مجازی ہوتا ہے اور ضرب المثل میں سبق آموز. اسی طرح تبدیلی اس کے اندر تینوں کے اندر کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. اور مثال نیچے آپ نے دیکھ لی ہے کہ میری بات کا برا نہ ماننا، لوہے کے چنے چبانا، تھو تھا چنا یا باجے گنا. ٹھیک ہے. اس طرح جو ہے آپ نے کلاس کے اندر جو سرگرمی ہے، کلاس میں متعلقہ اساتذہ جو ہے وہ بچوں کو تینوں کی جو ہے وہ عملی سرگرمی کروائیں. ٹھیک ہے. کلاس کے اندر دو دو تین تین بچوں کو کھڑا کرے اور ہر ایک سے روزمرہ محاورہ اور ضرب المثل اس کی سرگرمی آپ نے ہر ایک بچے سے کروانی ہے اور ان کو بتلانا ہے کہ حقیقی معنی اور مجازی معنی میں کیا فرق ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو اگلا ہمارا جو ہے کہ عبارت کو سن کر اہم نکات کے اجزاء، یہ دوسرا ہمارا حاصل تعلم تھا، اسی کے ساتھ جو ملا ہوا ہے. اب کس طرح ہم نے دیکھنا ہے کہ کسی بھی پیراگراف یا کہانی کو توجہ سے سننا ہے. پہلا کام، اگر ہم نے اس کے اہم نکات یا اس عبارت کو سن کر اپنے مشاہدات اور خیالات کا اظہار کرنا ہے، تو پہلا کام ہم نے یہ کرنا ہے بچوں کہ کسی بھی پیراگراف یا کہانی کو آپ نے بالکل توجہ سے سننا. ٹھیک ہے. عبارت کے اہم نکات، اس عبارت کے اندر جو اہم چیزیں آپ کو لگتی ہے اس کو انڈر لائن کر لیں یا سائڈ پہ آپ لکھ لیں. تیسرے نمبر پہ اپنے مشاہدات اور خیالات کا اظہار کرنا ہے اور سنی ہوئی بات کو ترتیب کے ساتھ دوبارہ بیان کریں. یہ نہیں کہ آپ نے ایک چیز کو بیان کیا اور پھر آخر والی چیز کو بیان کر دیا تو ترتیب اس طرح ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے. تو یہ اگر آپ اچھے سامع ہیں، آپ کے اندر یہ خوبیاں ہیں، تو آپ عبارت کو سن کے اپنے مشاہدات کا خیال کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اپنی آراء دے سکتے ہیں. تو سب سے پہلا کام آپ نے کیا کرنا ہے، یہ ایک اچھا سامع یعنی کہ سننے والا، اس کی خوبیاں ہر ایک بچے کے اندر ہونی چاہیے اگر آپ نے ایک اچھا لیڈر بننا ہے، اچھا انسان بننا ہے، بڑا انسان بننا ہے. خاموشی، جب دوسرا بول رہا ہو تو خاموش رہنا ہے. توجہ، بولنے والے کی طرف آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ کیا بول رہا ہے. ذہنی حاضری. ٹھیک ہے. الفاظ کے ساتھ ساتھ ان کے مطلب پر غور کرنا ہے. اور چوتھے نمبر پہ آپ نے جو اہم الفاظ کو ذہن نشین کرنا یا کاغذ پہ آپ اس کو لکھ لیں. ٹھیک ہے. تو ٹیچر کے لیے ہدایت یہ ہے کہ ایک مختصر پیراگراف کوئی بھی لے لیں، مثلا موسم بہار یا صفائی کی اہمیت پر 1 منٹ تک پڑھ کر سنائے. پھر اس کے بعد بچوں سے آراء لیں. ٹھیک ہے. آپ کی طرف کون بچہ جو ہے وہ دیکھ رہا ہے، کس نے توجہ سے آپ کی بات کو سنا ہے. سننے کے بعد پوری کلاس میں سے ہر ایک بچے سے آپ نے جو آپ نے سنا ہے، مشاہدہ کیا، وہ آپ نے پوچھنا ہے اور اس کہی ہوئی بات یعنی کہ جو آپ نے بچوں کو بتلائی ہے اس بارے میں آپ نے بچوں سے آراء لینی ہے. ٹھیک ہے. کہ آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے. ٹھیک ہے. تو بچہ ہر ایک اس کا جواب دے گا. تو جب آپ نے یہ کام کر لیا تو آخر میں آ جائے گا تدریسی جانچ، جو کلاس میں ہی جو ہے آپ نے کروانا ہے. ٹھیک ہے. تو تدریسی جانچ یہ ورک بک کا ہو جائے گا، یہ کلاس میں کرے گا بچہ، اور یہ نکھار کے لیے آپ نے گھر میں جو ہے وہ کام دے دینا. اسی طرح ہماری صلاحیت جو ہے اس میں لکھنے کے بھی آ گئی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد سن کے اس میں مشاہدات، خیالات بچہ بول سکے، بچہ جو ہے وہ اس کے اندر اعتماد پیدا ہو سکے اور وہ سٹیج پہ آ کے اپنی آراء، اپنے خیالات کا اظہار کر سکے. تو آج کا ہمارا لیکچر یہ ختم ہوا ہے. کل انشاءاللہ ہم ملیں گے. السلام علیکم.